नाजरीन, खालिद इकबाल का सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, आजकल माशरे में एक बहुत ही चुभता हुआ सवाल जो है वो हर तरफ घूम रहा है, और वो ये है कि क्या नौजवान नस्ल बेअदब है। मैं इसी मौजू पे आज आपसे बात करना चाहूँगा। नौजवान नस्ल किसी भी कौम का मुस्तकबिल होती है। उसकी आदात व अतवार बताती हैं कि अक़वाम आलम में उनका क्या मुकाम होगा। उनको माशरे में बावकार और ज़िम्मेदार शख्स बनाने, उनकी मुनासिब तालीम व तरबियत के इंतज़ामात किसका फ़र्ज़ है? कौन अपने फ़राइज़ से रूगर्दानी कर रहा है? मुझे तो हर रोज़ एक नई वीडियो देखने को मिलती है जिसमें नौजवान नस्ल को ना सिर्फ बेअदब बल्कि बदलिहाज और बदतमीज़ तक साबित करने की सही जो है वो की जाती है। और फिर ये वीडियोस जो है लोग देख भी बहुत ज़्यादा रहे हैं। हर रोज़ एक नई कहानी सुनने को मिलती है कि जी टेक्नोलॉजी जो है वो नई से नई आ रही है। पेरेंट्स जो है उनकी इतनी ज़्यादा एज हो चुकी है, वो नई बातें सीख नहीं सकते। और अगर अपने कंप्यूटर पे बैठे हुए या सेल फ़ोन के बारे में अपने बच्चे से कोई सवाल पूछ लें तो बच्चे जो हैं वो चिढ़ जाते हैं कि ये बात तो आपको कल भी बताई थी, और बदतमीज़ी जो है करने पे उतर आते हैं। और अगर यही बात उनका कोई क्लास फेलो या उनका कोई दोस्त पूछे तो आधी रात को भी ये खिदमत उसको पहुंचाने के लिए हाजिर होते हैं। नाज़रीन, अच्छी तरह जान लें, ख़ास तौर पर वो लोग कि जो ऐसी वीडियोस बना रहे हैं, ऐसी शायरी कर रहे हैं या ऐसे ड्रामे लिख रहे हैं कि नौजवान नस्ल बेअदब है। ये नौजवान नस्ल दरख्तों पे नहीं लगी थी, इसे हमारी बीवियों ने अपनी कोख से जन्म दिया था, पाला पोसा, उनकी उंगली पकड़ कर चलाया। ये हमारे हाथ में एक क्ले की तरह थे। हम जो चाहते उनको वो शेप यानी वो शक्ल दे सकते थे। लेकिन आपने क्या किया? आपने जब स्कूल में दाखिल कराने का वक्त आया तो आपने क्या कहा कि जी इंग्लिश मीडियम स्कूल में भेजना है। किसी माँ बाप जो पढ़े लिखे भी हैं वो अपने आप से पूछें कि क्या उन्होंने कोशिश की कि वो स्कूल में जाके एक नज़र ज़रा सिलेबस ही देख लें कि उसमें क्या है। क्या तालीम के साथ तरबियत का बंदोबस्त भी किया गया? क्या बच्चों को सीने से लगा के भींच के उनको प्यार किया गया? या ये हुआ कि जब बच्चे सोए हुए थे तो आप उठ के अपने ऑफिस में चले गए और जब वापस आए तो बच्चे सोए हुए थे? नाज़रीन, ये आप अपने आप से पूछिए, क्या आपने बच्चों को बहन भाइयों के साथ खेलने की और खिलौने शेयर करने की तरबियत दी? क्या आपने उनके साथ मिल बैठ के खेला, उनको कहानियां सुनाई? नहीं ना। क्या बच्चों को बताया कि हज़रत मूसा, हज़रत ईसा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में वालिदैन की इताअत, उनकी इज़्ज़त और उनकी खिदमत जो है उस पे बार बार जोर दिया गया है, यानी उसकी ताकीद की गई है? क्या आपने अपने बच्चों को बताया कि इंसानी रिश्तों में सबसे ज़्यादा रुतबे वाला रिश्ता जो है वो वालिदैन का है? बताएं। क्या आपने बच्चों को बताया कि अल्लाह ताला ने अपनी आखिरी किताब कुरान मजीद में वालिदैन से नेकी करने की बार बार ताकीद की है? क्या आपने उनकी तरबियत के लिए उनको वो वाक़या बार बार सुनाया कि हज़रत मूसा
اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے کوہ طور پہ جایا کرتے تھے، اور جب حضرت موسیٰ کی والدہ رحلت کر گئیں اور اس کے بعد جب وہ پہلی مرتبہ گئے تو آواز آئی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ آج دھیان سے بات کرنا، تمہارے پیچھے دعا کرنے والا ہاتھ نہیں۔ ماں کا یہ اعلیٰ مرتبہ آپ نے بچوں کو بتایا؟ اگر ہم نے کچھ نہیں بتایا تو پھر گلہ کس چیز کا؟ بتائیے ناظرین، آپ جواب دیجئے۔ ویسے ہم حقیقت پسندانہ تجزیہ کریں تو ہم زیادتی کر رہے ہیں کہ بڑے ہی ایک ہی سٹروک میں تمام نوجوان نسل کو جو ہے وہ بدتمیز اور بے ادب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں۔ اگر آپ ہیومن سائیکالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو جب کسی بچے کو برا اور برا کہا جاتا ہے، بے ادب کہا جائے گا، تو وہ ایک جو انرجی اس کے پاس پہنچے گی، وہی انرجی وہ خود بھی کریٹ کرے گا، اور یہ ملٹی پلائی ہو کے اگر بچے کے اندر اچھا ہونے کی تمام صلاحیتیں موجود بھی ہیں تو وہ بچہ بے ادب ہی ہو جائے گا۔ لیکن آپ نے یہ باتیں نہیں سوچی۔ ہمارا رویہ ڈرامہ نویسوں اور شاعروں کی طرح نہیں ہونا چاہیے۔ جب ان کو یہ پوچھا جاتا ہے کہ جی یہ جو آپ ڈراموں میں بچوں کو بے ادب اور بدتمیز دکھا رہے ہیں، یہ کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی ہم حقیقت دکھا رہے ہیں۔ مانا کہ کوئی ایک آدھ واقعہ ایسا ہوتا ہوگا، بلکہ ہوتے ہیں، ہم مانتے ہیں، لیکن جب آپ ایک آدھ واقعہ کو لے کے ڈرامے بنا کے لاکھوں لوگوں کو دکھاتے ہیں تو آپ اس نیگیٹو بات کو پروموٹ کرتے ہیں، اور یہ آپ کی وجہ سے، یہ جو ڈرامہ نویس اور یہ جو شاعر ہیں ان کی وجہ سے بچے جو نا بے ادب ہو رہے ہیں۔ اگر آپ بچوں کو وہ اپنا جو ایک اثاثہ ہے، جو میں نے ابھی کچھ باتیں آپ سے ذکر کی ہیں جو کہ قرآن پاک میں حضرت موسیٰ کے بارے میں اور تمام پیغمبروں کے بارے میں بتایا ہے کہ کس طرح انہوں نے ماں باپ کے ادب کو اپنی تعلیمات میں سب سے اوپر رکھا، یہ بتایا ہوتا تو آج آپ کو یہ شکایت نہ ہوتی۔ میں یہ آپ کو سجیسٹ کروں گا اور آپ سے یہ کہوں گا کہ بند کریں بچوں کو، اپنی نوجوان نسل کو برا بھلا کہنا۔ اور اگر بچے کبھی اپنے پیئر سے مصروف ہوتے ہیں اور آپ کی بات نہیں بھی سنتے تو آپ کو اتنا زیادہ ان کو ملائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ان سے پیار و محبت کریں، انہیں وقت دیں، ان کے پاس بیٹھیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہ آپ کو سیل فون یا نئے پروگرامز کے بارے میں ایک مرتبہ نہیں، جتنی مرتبہ آپ پوچھیں گے وہ آپ کو بتائیں گے، اور آپ کو احساس بھی نہیں ہونے دیں گے کہ یہ بات آپ ان سے بار بار پوچھ رہے ہیں۔ آپ کو بالکل وہ شرمندہ نہیں آپ کو کریں گے۔ تو آپ سب لوگ اپنے بچوں کو صحیح طریقے سے ان کی تربیت کا بندوبست کریں، اور خاص طور پہ جو شاعر حضرات ہیں میں ان سے یہ کہوں گا کہ ایک آدھ واقعہ لے کے کوئی 50 سالوں سے آپ نوجوان نسل کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ برائے مہربانی اس کو بند کریں۔ ہمارے بچے، نوجوان نسل بہت اچھی ہے، انٹیلیجنٹ ہے، بڑی محنتی ہے، اور یہی ہمارا مستقبل ہے، اور یہی ہمارا ملک جو ہے اس کو آگے لے کے جائیں گے اور ہر لحاظ سے اس کی ڈیولپمنٹ کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ والدین میری بات پہ توجہ دیں گے اور بچے بھی میری بات کو غور سے سن کے اس پہ عمل کریں گے۔ انشاءاللہ جلدی حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔